अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम टैक्स और अवाम के साथ मैं हफ्ज़ुल अयूबी। नाजरीन, हुकूमत का IMF से बेल आउट पैकेज का मुआहदा हो चुका है जो 39 माह में पैसे की वसूली होगी। IMF का प्रोग्राम अवाम के लिए बहुत मुफीदमंद है। हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है क्या वाकई वो मुफीदमंद है? IMF के पैकेज के बाद हमारी मईशत का पहिया चलेगा या बंद हो जाएगा? दूसरा, FBR के चेयरमैन शब्बर जैदी साहब प्रोफेशनल, उनका चार्टर अकाउंटेंट है, वो तैनात हो चुके हैं कि FBR में वो इस्लाहात लेकर आएंगे। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं फैसल इकबाल ख्वाजा साहब, आप सीनियर चार्टर अकाउंटेंट हैं, उनके साथ मौजूद हैं हसन अली कादरी साहब, आप एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं लाहौर टैक्स बार अकेडमी के, उनके साथ मौजूद हैं मोहम्मद मुकद्दम सुखेरा साहब, आप एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। नाज़रीन, से पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, पहले देखते हैं माहिरीन इस हवाले से क्या कहते हैं। मैं इस एमनेस्टी स्कीम के डिक्लेरेशन को और इसको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करता हूँ। इस तरह उन्होंने अलाउ किया है कि पीपल कैन डिक्लेयर देयर एसेट्स एट अ नॉमिनल प्राइस। तो इस स्कीम के बहुत अच्छी वजूहात हैं और मैं इसको सपोर्ट करता हूँ। आपको ये बात एश्योरेंस लोगों को देनी पड़ेगी कि इससे पहले की जो चीज़ें आप डिक्लेयर कर देंगे उसमें इवन नैब कैन नॉट लुक इनटू दैट। हालांकि लीगली आपने ये बात लिखी है, लेकिन ये मामला जो होता है ये लीगली नहीं होता, ये मैटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है। तो इसमें बहुत सी एम्बिग्विटीज हैं जो आपको आके एक्सप्लेन करेंगे। और ये जो स्कीम है अदरवाइज वेरी गुड, और इसमें जो सबसे ज़्यादा चीज़ें जो पब्लिक है उसको जो फ़ायदा पहुंचेगा वो जो ये लैंड में डील कर रहे हैं, तो अगर आप लोग इनको एक्सप्लेन कर दें तो इंशाल्लाह ये स्कीम सक्सेसफुल होगी। और इसमें ये उन पुरानी स्कीमों से डिफरेंट है। करप्शन के एलिमेंट में ऑफिशियल्स का, जो कि गवर्नमेंट का पैसा लूटा जाता है, उसमें ऑफिशियल्स का होना ज़रूरी होता है या मैंडेटरी है। जबकि ठीक है, पब्लिक का आदमी भी उसमें इन्वॉल्व होता है, पॉलिटिशियन भी इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन ऑफिसर भी इन्वॉल्व होता है। तो उनको आप इंश्योरेंस दें, आप कहें कि 10 साल पहले की बातें जो हैं हम उसको अगर आप उसे पे कर देंगे तो ये सारी चीज़ें मैं समझता हूँ स्कीम सक्सेसफुल होगी अगर इन चीज़ों को रेक्टिफाई। इनकम टैक्स में एग्जाम्पशन जो हैं वो मराहत याफ्ता तबके को है, जबकि इस तबके के ऊपर अगर मराहत याफ्ता तबके को एग्जाम्पशन ख़त्म भी कर दी जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमारी टैक्सेबिलिटी जो है हमारी बढ़ जाती है, टैक्स रेवेन्यू बढ़ जाएगा। जबकि एग्जाम्पशन गरीब आदमी के लिए तो है ही नहीं है। दूसरा, हम टैक्स रेवेन्यू को इस तरह भी बढ़ा सकते हैं कि हमारी जो जनरल जो हमें जो चीज़ें लग्जरी आइटम्स हैं हम जो इंपोर्ट करते हैं, अगर वो लग्जरी आइटम 1 साल या 2 साल या 3 साल के लिए बैन कर दें तो हम अपना जो रेवेन्यू है काफ़ी हद तक सेव कर सकते हैं और हमारे बजट में डेफिसिट जो है ना वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो सकता है। अगर हम एमनेस्टी एक्टिविटी बेस्ड कर दें, जो इंक्वायरीज़ हैं वो ख़त्म कर दें, उनको कहें जी कैपिटल जितना भी कोई इन्वेस्ट करना चाह रहा है करे, हम उसका नहीं पूछेंगे, इससे हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी। तो नेक्स्ट में जो IMF की बात है, तो IMF में हमें ये देखना है कि पास्ट में जो होता रहा है उसको तो भूल जाएं। अब हमें जो टर्म्स एंड कंडीशन हैं जिनसे हम मालियाती इदारों से पैसे लेते हैं वो भी पब्लिक होनी चाहिए, और उसकी यूटिलिटी के कहाँ कहाँ वो कंज्यूम होगा वो भी पब्लिक होनी चाहिए, ताकि आम आदमी को भी पता चले, क्योंकि ये बोझ डायरेक्टली तो आम आदमी के ऊपर ही है। तो ये जो है आम आदमी को बताना ज़रूरी है। ये बेल आउट पैकेज जो है ना सिर्फ गवर्नमेंट के लिए ज़रूरी है बल्कि पाकिस्तान का हर खासो आम शहरी उस पर इसके डायरेक्टली असरात मुरतब होते हैं। जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है इससे डॉलर कंट्रोल होना ही नहीं है, वो मज़ीद महंगा होगा। इसके अलावा जो हमारे अदारे हैं PIA, रेलवे और स्टील मिल, इसको फ़रोख्त कर दिया जाएगा। और जो मंसूबे चाह रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने आवाम को सब्सिडीज़ दी हुई हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। कि जो पाकिस्तान के फंडामेंटल्स हैं कि जो 40-50 साल से वो जो इनकरेक्ट है, जो दुरुस्त नहीं, उसको दुरुस्त कर ले। हमको इन्फ्लेशन के रेट को जो है वो कंट्रोल करना है। इसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ पैदा करनी है। इसके अलावा इन्फ्लेशन के रेट को हमने कंट्रोल करना है। इस तरह जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, बैलेंस ऑफ ट्रेड है, उसके ऊपर हमें वर्क करने की ज़रूरत है। और जो गवर्नमेंट का बजट है, हमने कभी नहीं सुना कि वो सरप्लस में, वो हमेशा डेफिसिट में जाता है। अगर हम इसके ऊपर काम कर लें तो इंशाल्लाह हमारी इकोनॉमी बेहतर हो सकती है। ये जो हुकूमत को बेल आउट पैकेज दिया गया है IMF की तरफ से, मैं ये समझता हूँ
کہ ایسے پیکیج جو ہیں پہلے بھی حکومتوں کے پاس آئے ہیں تو اس حکومت کے پاس بھی آئے. یہ سب جانتے ہیں کہ یہ بڑا ایک نازک دور ہے, حکومت بہت مشکل وقت پہ گزر رہی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں جب تک ہم اپنی ایکسپورٹ کو نہیں بڑھائیں گے اور تب تک فارن ریمیٹنسز ملک میں نہیں آئیں گے اور ہمیں اپنے ڈالر کی پرائز کو کنٹرول کرنا پڑے گا, امپورٹ کو کم سے کم کرنا پڑے گا, ایکسپورٹر کو انسینٹیو دینا پڑے گا, تو پھر جا کے ہماری سے جو ہے اکنامی ہے وہ جو اسٹیبل ہوگی. ہم جب اتنے بلین ڈالر جو ہم لے رہے ہیں اس میں ہم یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا جو شارٹ فال کیا ہے, ہمارا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو بہت کم ہے. تو ان چیزوں کو ہم نے بڑے طریقے سے مینیج کرنا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں حکومت نے جو امنیسٹی دی ہے اس امنیسٹی سے ہمارا شارٹ فال کم نہیں ہوگا. یہ تو جسٹ ایک ایسے ڈکلیریشن فارم ہے. یہ تو 31 جون کی جو اپنا شارٹ فال جو ایف بی آر کا ہے اس کو پورا کرنے کے لیے امنیسٹی دی گئی ہے. تو یہ میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں ایز اے ملک یہ قوم کو سوچنا پڑے گا کہ ہم اس بیل آؤٹ پیکیج سے کیسے باہر نکلیں گے. ہمارے ملک میں پہلے سے 96 بلین ڈالر کا قرض موجود ہے. وہ 96 بلین ڈالر جو ہیں وہ ہمارے ملک میں کہاں استعمال ہوئے ہیں؟ کیا وہ اماؤنٹ جو ہے وہ پاکستان کو کوئی انکم دے رہی ہے؟ وہ پیسے جو ہیں وہ اگر ملک کو انکم میں کنورٹ ہو رہے ہیں, وہ پیسے ملک کو بھی انکم دے رہے ہیں, تو کیا ان پیسوں سے ہم ملک کا جو مزید قرضہ جو آپ کی انسٹالمنٹس ڈیو ہیں یا ان پیسوں سے ہم جو اپنے سود کی رقم ہے کیا وہ ادا نہیں کر رہے؟ اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 6 بلین ڈالر ہمیں سود کی ادائیگی اور پرانی قسطوں کے لیے ہمیں ادائیگی کے لیے چاہیے, تو یہ بات قابل فہم نہیں ہے. اس کا مطلب یہ کہ ملک اپنی کوئی بھی انکم جنریٹ کر ہی نہیں رہا. کون سی ایسی قوانین, کون سے ایسے معاملات ہیں جس کی وجہ سے ہمارا ملک آگے نہیں بڑھ رہا؟ بات کرنے کی یہ ہے کہ ہمارے ملک میں اقتصادی ترقی بہت ضروری ہے. ایف بی آر اور اس طرح کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کا کام ہے کہ ملک میں اقتصادی ترقی میں کردار ادا کریں, نہ کہ وہ اقتصادی ترقی کو روکنے میں رکاوٹ بن جائیں. ایف بی آر کے محکمے کو ایس سی پی کی طرز پہ جب تک آپ ایک مانیٹر کرنے والا ادارہ, ایک ریگولیٹر ادارہ نہیں بنائیں گے یہ بات آگے نہیں بڑھے گی. ایف بی آر کو ٹیکس کلیکشن میں جو ود ہولڈنگز ہو رہی ہیں اس کے اوپر مانیٹرنگ کا اختیار دیا جائے. جب تک ملک کی تمام سیلز الیکٹرونک کیش رجسٹر پہ منتقل نہیں ہو جائیں گی اور لائسنس ٹو ڈو بزنس کا اختیار نہیں دیا جائے گا, یہ طریقہ کار اڈاپٹ نہیں کیا جائے گا, ملک میں ٹیکس کی لیکیج ہوتی رہے گی اور ہماری اکانومی آگے نہیں بڑھے گی اور کرپشن کے راستے کھلے رہیں گے, اور جتنی بھی ہماری ملک کی ایکٹیویٹی ہے اس کے اوپر ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے وہ لاگو ہو جائے. فیصل صاحب, شبر زیدی صاحب نے چارج سنبھال لیا ہے, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ آپ کی باتیں انہوں نے جو آپ نے ہمارے پروگرام میں کہی تھی وہی باتیں وہ اپنی پریس کانفرنس میں اور اپنے بیان میں دے رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یوبی صاحب, جو سب سے ایک پازیٹیو سائیڈ آئے گی نا شبر زیدی صاحب کی اپوائنٹمنٹ سے, شبر زیدی صاحب ایف بی آر کو بڑی گہری نظر سے دیکھتے ہیں اور اس کو سمجھتے ہیں. گزشتہ 2 دہائیوں سے جو پاکستان میں بجٹ بن رہے ہیں ان میں شبر زیدی صاحب کی, ثاقب مسعود صاحب کی, ان لوگوں کی کنٹریبیوشن خاطر خواہ رہ چکی ہے. ڈاکٹر حفیظ پاشا, یہ لوگ جو ہیں پاکستان میں بجٹ بنانے کے لیے سرکار کی معاونت کرتے رہے ہیں. بیسیکلی اسی طرح ان کو 30 سال ہو گئے ہیں پریکٹس میں, 30 سے بھی شاید زیادہ سال ہو گئے ہیں, اور وہ مینیجنگ ڈائریکٹر فرگوسن سے. وہ ایف بی آر کے کلچر کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. اب ایف بی آر میں اصطلاحات وہ بندہ لے کے آ سکتا ہے جو ایف بی آر کو سمجھتا ہے. وہ بات جو میں نے آپ کو اس پروگرام کے توسط سے بارہا کہی کہ ایف بی آر کو سی ایس ایس آفیسرز نہیں چلا سکتے. یہاں ہمیں ایک مکس چاہیے یہاں پہ پروفیشنلز کا اور سی ایس ایس آفیسرز کا. اس پہ میں ایک چیز کلیئر کر دوں, آج کے پروگرام سے میرے بہت سارے قابل دوستوں نے مجھے ایف بی آر سے فون کیا کہ یار یہ آپ کیا بار بار کہتے ہیں کہ ہم نہیں اس کو چلا سکتے. قطعی طور پہ میرا یہ خیال نہیں ہے کہ اچھے افسر بھی ہیں, قابل لوگ بھی موجود ہیں یہاں پہ, لیکن ایک وہ آپ نے سنا ہوگا جس کا کام اسی کو ساجے, جی دوسرا کرے گا تو وہ خراب کرے گا. اب ریونیو کلیکشن وہ آدمی کر سکتا ہے جس کو ریونیو کلیکٹ کرنے کی پوری ٹریننگ ہوگی, یا جس نے ریونیو سے ریلیٹڈ تمام وہ قانون اور قاعدے پہلے پڑھے ہوں گے. اب ایف بی آر کا جو مکس ہے اس وقت آفیسرز کا, زیادہ تر لوگ ڈاکٹرز اور انجینئرز آ رہے ہیں کیونکہ وہ اس سوسائٹی کے ذہین ترین لوگ ہیں. وہ جب سی ایس ایس میں جاتے ہیں تو ان کے بہت زیادہ اچھے گریڈز آتے ہیں, اور وہی
پاکستان کی سینٹرل سپیریئر سروسز میں سلیکٹ بھی ہوتے ہیں. اب جو شبر زیدی صاحب نے پہلے دن آگے بات کی ہے وہی بات میں نے آپ کے اس پروگرام کے توسط سے بارہا کی کہ ایف بی آر کو ایک اٹونومس باڈی بنانا پڑے گا. اس کی اپنی ایک ایچ آر پالیسیز ہونی چاہیے, ہائرنگ کا ایک اپنا میکنزم ہونا چاہیے. فیصل صاحب اپنے شبر زیدی صاحب کا جو اپنا ویژن وہ کیا ہے, کیونکہ وہ تو انہوں نے یہی بات ایف بی آر تو کلیکشن کرتا ہے, وہ کلیکشن وہ آج تک اس کے الٹ چلتے رہے, وہ کس طرح ویژن کس طرح بنے گا؟ دیکھیں بات سمپل سی ہے جی جی کہ دو پہیے ہیں اکانومی کے, ایک وکیل ہیں جی جی یا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے جو ایک ٹیکس کلیکٹر. جی جی ٹھیک ہے, ان دونوں کی معاونت سے ٹیکس کلیکٹ ہوتا ہے, یہ ذہن میں رکھیے جی گا. جی کوئی شک نہیں. یہ آپ اگر کہیں کہ یہ ایف بی آر کے آفیسرز اس کو چلا رہے ہیں تو اکیلے, تو یہ بھی غلط ہے. اور اگر آپ یہ کہیں کہ اس میں وکلا کا کوئی رول نہیں ہے تو یہ بھی غلط ہے. جی جی آپ دیکھیں جو شبر زیدی جس اے ایف ایف فرگوسن کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں, اس کا ایک بڑا کنٹریبیوشن اثر بجٹ میں ہوتا ہے. جی وہ اپنے تمام جو کلائنٹس ہیں انہیں جون سے یا مئی میں کمپیل کر کے ایف بی آر کو اربوں روپے ٹیکس لے کے دیتے ہیں, انہیں مناتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں کہ یہ ٹیکس ہم نے دینا ہے. اب یہ ایک کلیکٹر ہر بندے کے مائنڈ میں ہے جو ٹیکس کو ڈیل کر رہا ہے. اب آپ کا یہ سوال کہ وہ ساری زندگی ٹیکس بچاتے رہے ہیں, اب وہ کلیکٹ کیسے کریں گے؟ یاد رکھیں کہ ایک وقت آتا ہے جب بندہ ان تمام چیزوں سے باف دی بورڈ ہو جاتا ہے, مبرہ ہو جاتا ہے. اب یہ شبر زیدی صاحب کا وہ لیول اچیو ہو چکا ہے. وہ ایک 35 سال پرانے ٹیکس کنسلٹنٹ ہیں, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں, ماہر معاشیات ہیں, ان کا ایک لیول ہے, پیسہ شہرت کما چکے ہیں. ہاں, ابو دا بورڈ سوچتے ہیں. جی جی اور ان کی سوچ شاید اس ملک کے ٹیکس کلیکشن میں ایک بہت اچھا اثر انداز بھی ہو سکتی ہے. جیسے انہوں نے آتے ہی پہلی بات کی کہ ہمیں ایف بی آر کو ایک اٹونومس باڈی بنانا ہے, جیسے اسٹیٹ بینک ہے, جیسے ایس سی سی پی ہے. ان کی اپنی ہائرنگ پالیسیز ہیں, ان کے اپنے ایس او پیز ہیں, ان کی اپنی پالیسی بورڈ ہے. ٹھیک ہے. اب انہوں نے جو چیز ابھی تک سٹریس کی ہے, دیکھیں ان کے 2 قدم بہت اچھے تھے جو انہوں نے آتے لیے. پہلا انہوں نے کہا کہ کسی کے اکاؤنٹ فریز نہیں کیے جائیں گے جب تک ممبر آپریشنز اور چیئرمین ایف بی آر سے اجازت نہیں لی جائے گی. دوسرا انہوں نے یہ جو روز ریڈیں ہوتی ہیں ٹیکس پیئرز پہ, کل کا ان کا بیان ہے کہ یہ ریڈیں بند کی جائیں, اور اس ریڈ کو کرنے کے لیے بھی آپ کو ممبر آپریشن سے پہلے پرائر اپروول لینی پڑے گی. اب دیکھیں یہ کرنے سے کیا ہوگا, ایک اعتماد کی فضا ٹیکس پیئر اور ٹیکس کلیکٹر کے درمیان آئے گی جو عبداللہ یوسف کے دور میں ہوتی تھی. بالکل ٹھیک ہے. حسن علی قادری صاحب, فیصل صاحب جس طرح شبر زیدی صاحب کے بارے میں فرمایا, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ٹیکس پیئر اور ٹیکس کلیکٹر کے درمیان جو اعتماد کا فقدان ہے شبر زیدی کے آنے سے وہ کم ہوگا, اور جو ان کے آنے سے کوئی اصلاحات واقعی ممکن ہے بہار میں؟ جیسے بات کی نا ویسے طریقے میں اسی بات کو کنٹینیو کروں گا. دیکھیں اس میں سب سے اہم ایک چیز ہم مس کر رہے ہیں میرے نزدیک, جی جی, وہ یہ ہے کہ دیکھیے ابھی تک ایف بی آر کے اندر سب سے بڑی پرابلم کیا تھا. سب سے بڑی پرابلم یہ تھی کہ ایف بی آر ایک سنگل لائن آف ایکشن پہ سوچتا تھا جی جی, کہ ہم نے یہ ٹیکس پیئر سے پیسہ لینا ہے, ریکوری کرنی ہے, ارسپیکٹو آف کہ ٹیکس پیئر کی کیا سرکمسٹانسز ہے. سب سے بڑا ایڈوانٹیج شبر صاحب کے آنے سے یہ ہوگا کہ دیکھیے جہاں وہ آپ کہتے ہیں کہ جی وہ ٹیکس پیئر کی سائڈ پہ رہے ہیں, سارا کچھ ہوا ہے, لیکن ایک تو بات میں انڈورس کروں گا کہ جی ابو آل تھنگس وہ ایک لیول اچیو کر چکے ہیں جس کو ہم ایک انٹلیکٹ لیول کا نام دیتے ہیں, جس پہ آ کے انسان میجر ڈیسیجن میکنگ بڑی آسانی سے اور وائڈر اسپیکٹرم میں کر سکتا ہے. تو وہ یہ بڑے اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں کہ ٹیکس پیئر کی پرابلم کیا ہے. ابھی تک ایف بی آر میں ناٹ اے سنگل پرسن اس پوسٹ پہ ایسا نہیں تھا جو ٹیکس پیئر کی پرابلم ہو سکتی ہے. ایف بی آر یہی دیکھ رہا تھا کہ ٹیکس پیئر سے ٹیکس کلیکشن کس طرح ہو. شبر صاحب کے جو انیشیٹوز ہیں, جیسے انہوں نے ریٹ کے حوالے سے کہا یا اکاؤنٹ اٹیچمنٹ کے حوالے سے کہا, وہ ٹیکس پیئر کی پرابلم کو سمجھتے ہیں. ایک بات آپ سمجھیں, اور وہ ایک بڑا اچھے برج کا کردار ادا کر سکتے ہیں بٹوین دا ٹیکس پیئر اینڈ دا ڈپارٹمنٹ, ریپرزینٹنگ دا ڈپارٹمنٹ ان دس سینس کہ جی آپ یہ دیکھیں کہ وہ نہ صرف ٹیکس کلیکٹ کریں گے بلکہ میک شیور کریں گے کہ ٹیکس کلیکٹ کر کے پراپر طریقے سے لے جائیں گے. آپ یہ چیز بھی سمجھیں سر, دیکھیں اس چیز کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب ہم ٹیکس کلیکشن کے پروسیس میں جاتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم آربیٹریشن کے بجائے
हम लड़ाई झगड़े की एक फिजा पैदा कर लेते हैं। जी जी उस लड़ाई झगड़े की फिजा से क्या होता है कि लिटिगेशन ज़्यादा हो जाती है। लिटिगेशन जब ज़्यादा होती है तो जी अपील में केस चला जाता है, लेकिन जब अपील में केस जाता है तो स्टे हो जाता है, तो रिकवरी हसन भाई होती नहीं है। ब्यूरोक्रेसी को समझना जी वो शफर ज़ैदी साहब के लिए आसान होगा। देखिए बात में ब्यूरोक्रेसी को जहाँ तक समझने की सवाल है, देखिए ये सिस्टम जो है ना, आपने ब्यूरोक्रेसी समझ के नहीं सीखा। जी जैसे अभी फैसल भाई बात करें ना, ये एक सेपरेट जॉब है। टैक्स कलेक्टर की जॉब ही सेपरेट है, टैक्स कलेक्टर की नेचर ऑफ वर्क ही सेपरेट है। मेरे नज़रिए के मुताबिक तो ये भी होना चाहिए कि HR पॉलिसी बनी चाहिए, जी जी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर डिफाइन होने जी चाहिए। जी और इस वक्त सवाल ब्यूरोक्रेसी को समझने का, क्या आप समझते हैं टैक्स पेयर को शफर ज़ैदी साहब के आने से, चेयरमैन तैनात होने से? ब्यूरोक्रेसी पे जहाँ तक आप बात करते हैं, जी, हमारे जी। पास बड़े अच्छे अच्छे ब्यूरोक्रेट भी हैं। जी जी हमारे पास PRA के अंदर डॉक्टर राहील अहमद सिद्दीकी साहब, उनको कबूल ही नहीं करे अभी हमारे तक। अंदर PRA के अंदर इफ्तिखार कुतुब साहब भी थे। जी जी अभी भी हमारे पास और बहुत सारे अच्छे लोग हैं जिनका मैं नाम लूँगा तो शायद लिस्ट लंबी हो जाएगी। जी, इसमें कोई शक नहीं, अच्छे के साथ बिल्कुल मैं ये नहीं कह रहा अच्छे नहीं है। और हमारा प्रॉब्लम क्या है, देखिए प्रॉब्लम क्या है, देखिए जो हमारे दोस्त या FBR के दोस्त जो टैक्स कलेक्शन में शायद उस तरह किरदार अदा नहीं कर पाते, हम ये नहीं कहते कि वो कॉम्पिटेंट नहीं, बट देखें हो सकता है कि मैं कॉम्पिटेंट हूँ अपने काम के लिए, मैं वैसे से चार्टर्ड अकाउंटेंट कॉम्पिटेंट हूँ ऑडिट करने के लिए, मैं कॉम्पिटेंट हूँ टैक्स के क्लाइंट को हैंडल करने के लिए, लेकिन आप अगर मुझे कहें कि मैं हार्ट सर्जन के तौर पे एक आदमी के दिल का ऑपरेशन करूँ तो क्या मैं कर सकता हूँ? हसन भाई, शफर ज़ैदी साहब टैक्स पेयर की मुश्किलात को बहुत करीब से जानते जी हैं। जी क्या मौजूदा टैक्स पेयर को कोई रिलीफ दिलवाने में या देने में वो कामयाब होंगे? जी बिल्कुल, मेरी नज़र में देखिए अब इसमें जो है ना, ये आपने बड़ा अहम सवाल किया सब, और इसमें एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा टैक्स पेयर्स को, देखिए जहाँ पे हम कह रहे हैं कि शफर ज़ैदी साहब फैसिलिटेट करने में आसान होंगे, देखिए 2-वे प्रोसेस है। ये प्रोसेस किस तरीके से, वो इस तरीके से है कि देखें शफर ज़ैदी साहब डेफिनेटली फैसिलिटेशन की कोशिश करेंगे। आपको याद होगा, आपने भी उसको कवर किया था लास्ट टाइम जब हमारा ICAP पे सेमिनार हुआ था जी जी ई बजट का, तो पाशा साहब जो चेयरमैन FBR थे उस टाइम, तो उन्होंने कहा था कि अगर किसी साइड से आप मेरा बजट कम करते हैं, उस फैसिलिटेशन लेते हैं, तो आपने ही मुझे तरीका भी बताना है कि मैं अपना बजट पूरा कहाँ से लूँगा। सही बात है। देखें ये भी जी। हमें समझना पड़ेगा कि गवर्नमेंट को भी फंड की ज़रूरत पड़ती है, जी जी ये सारे मामला होते हैं। तो अगर शफर साहब फैसिलिटेट करेंगे तो टैक्स पेयर को भी सामने आना होगा, टैक्स पेयर को इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि जनाब हम किस तरीके से इसको बेहतर करेंगे। जो हमारी बॉडीज़ हैं जैसे कि लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, मुख्तलिफ चैम्बर्स हैं, जी जी उनको ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस के ऊपर एक प्रॉपर एफर्ट करनी पड़ेगी। बिल्कुल तो सही। देखें 2-वे प्रोसेस है, डेफिनेटली वो इनिशिएटिव देंगे, जी जी लेकिन इनिशिएटिव देने के साथ साथ ये भी अहम है कि बाकी जो स्टेक होल्डर हैं वो भी अपना रोल बिल्कुल। मुकद्दम साहब, IMF से जो पैकेज पाकिस्तान का तय हुआ है, आप क्या समझते हैं इसके बाद हालात क्या होंगे माशत के? आई बिलीव दैट टोटली डिपेंड्स ऑन आप उस पैकेज को स्पेंड कैसे करते हैं। जी जी अगर तो वही करेंगे जो आज तक 21 बार हुआ है, जो जी। पहले पैकेजेस स्पेंड हुए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर पे लगा दिया है और फिर वेट किया है कि वो जो फेक आपका एक स्लम आपने क्रिएट किया हुआ है वो जो दोबारा गिरे और दोबारा आप नॉक करो टू दी IMF डोर्स फॉर मोर मनी, तो अगर तो आप वही रिपीट करोगे तो आई बिलीव ये फिर इसी तरह माजी की तरह ही। गो अगेन एंड अगेन। हम हर दफ़ा आप जाओगे IMF पास, पैसे लोगे, फिर आप इधर उधर स्पेंड कर दोगे रादर देन ऑन डेवलपिंग स्टफ। मतलब आप ऐसी चीज़ों पे लगाने की रादर देन इंफ्रास्ट्रक्चर पे लगाओगे जिसका उस तरह रिटर्न नहीं है। जिस तरह अब आई बिलीव जिस तरह एक्सपोर्ट्स, हमारी जो एक्सपोर्ट है दैट्स समथिंग वी शुड फोकस ऑन, क्योंकि हमारी एक्सपोर्ट से हम अपने इम्पोर्ट्स के बिल्स नहीं पे आउट कर सकते। हमारी एक्सपोर्ट होती है, आपके देख दो टेक्सटाइल की छोटी मोटी चीज़ें जो ग्लोबली इतनी महंगी नहीं है, रादर देन जो हम इंपोर्ट करते हैं बाहर से, उन पे ज़्यादा एक्सपेंडिचर होता है। तो आई बिलीव अब इसको किस तरह से स्पेंड करती है गवर्नमेंट, दैट्स द मोर क्रूशियल पार्ट इन इट। तो उस वो भी प्रॉब्लम IMF की जो शर्तें अभी तक जो बताई जा रही हैं, उसके बाद हमारा टैक्स निज़ाम और हमारी आवाम कहाँ खड़ी होगी? वो तो अब देखें, बिजली का बिल महंगा, महंगाई ज़्यादा, वो तो अब आपकी आवाम को बेयर करना पड़ेगा ना जो इतने लोन्स हैं। लेकिन अगर इसको बेहतर तरीके से स्पेंड कर दें तो फिर आने वाले वक्त में देयर विल बी ग्रोथ इन द कंट्री और रिलेटिवली हम हो सकता है एक बेहतर स्टांस पे या बेहतर स्टेज पे खड़े हों इसमें। बिल्कुल सही। नाज़रीन, छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।